پیارے بچوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید ہے کہ آپ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے اپنے اپنے گھروں میں بخیر و عافیت ہوں گے۔ پیارے بچوں، آج جو ہم سبق پڑھنے جا رہے ہیں، اس سبق کا نام ہے نیوٹن کا کارنامہ۔ اس سبق کے پیج نمبر 81 اور 82 ہم نے پچھلے 2 دنوں میں مکمل کیے۔ آج ہم اسی سبق کے پیج نمبر 83 سے شروع کریں گے۔ امید ہے کہ آپ سبھی بچے دھیان سے سنو گے۔ کشش ثقل کی دریافت، جس کا راز اس نے ایک سیب کو گرتے دیکھ کر بتایا تھا۔ کشش ثقل کی دریافت یعنی کشش ثقل کس نے دریافت کیا؟ یہ تو آپ جانتے ہیں، یہ نیوٹن نے دریافت کیا۔ اور کس طرح کیا؟ جب اس کے سر پر ایک سیب گر پڑا۔ نیوٹن کا سائنس کی دنیا کو سب سے قیمتی تحفہ تھا۔ یعنی جب نیوٹن نے کشش ثقل دریافت کی، گریویٹیشنل فورس، تو سائنسی دنیا اس سے بہت مستفید ہوا۔ یہ سائنسی دنیا کے لیے ایک قیمتی تحفہ تھا۔ اس نے بتایا کہ مادہ کا ہر ذرہ دوسرے ذرے کو اپنی طرف کھینچتا ہے۔ نیوٹن نے فرمایا کہ اس دنیا کے اندر جو بھی چیز ہے، ایک چیز دوسری چیز کو اپنی طرف کھینچتا ہے۔ اس باہمی کشش سے یہ نظام شمسی اور ستاروں و سیاروں کے نظام قائم ہے اور اپنے مخصوص طریقہ سے متحرک ہے۔ اس باہمی کشش سے، یعنی یہی وجہ ہے کہ نظام شمسی، یہ چاند تارے، ستارے، سیارے، اسی باہمی کشش کی وجہ سے ان کا نظام قائم دائم ہے، اور اسی کشش کی وجہ سے وہ اپنے مخصوص طریقے سے حرکت بھی کرتے ہیں۔ اس اصول کی مدد سے نیوٹن نے زمین اور سورج کے وزن کا شمار کیا، اور نیوٹن نے ہمیں یہی بتایا کسی اسی کشش ثقل کی وجہ سے نیوٹن نے زمین اور سورج کے وزن کا بھی شمار کیا۔ سمندری جوار باٹھا کو بھی اس نے چاند اور سورج کی کشش کا نتیجہ قرار دیا۔ سمندری جوار باٹھا یعنی سمندر کے اندر جو اتار چڑھاؤ ہے، وہ بھی کشش ثقل کا ہی نتیجہ ہے۔ نیوٹن نے ریاضی کے علم میں کچھ نئے اضافے کیے جن سے آج سبھی علوم مستفید ہو رہے ہیں۔ نیوٹن نے حساب یا میتھمیٹکس کے علم میں جتنا بھی اضافہ کیا، جو کچھ بھی اس میں نئے آئیڈیاز دیے، نیا علم دیا، اس سے آج ہر علم مستفید، یعنی ہر علم کو فائدہ ہو رہا ہے، کیونکہ نئے حدوں کو چھونے کے بعد ریاضی کا اطلاق نہ صرف زیادہ وسیع قسم کے مسائل پر ہونا ممکن ہو گیا، بلکہ مختصر فارموں نے لمبے چوڑے اربوں کی جگہ لے لی۔ نیوٹن اپنے تخیل کی اڑان سے معلوم علم کی حدوں کو پھاندتا قدرت کی گہرائیوں تک پہنچ کر اس کے راز
ढूंढ लाता था। न्यूटन अपने फिक्र की उड़ान से, यानी इमेजिनेशन, तख़य्युल, इमेजिनेशन, न्यूटन अपने फिक्र की उड़ान से इल्म की हदों को फांदता रहा। न्यूटन अपने फिक्र से, यानी न्यूटन हर वक्त कुदरत की गहराइयों तक पहुंचने की कोशिश करता था और वहां से राज ढूंढना चाहता था कि क्या वजह है। मिसाल के तौर पर अल्लाह तबारक व ताला ने समंदर इतना गहरा क्यों बनाया, समंदर के नीचे क्या है। वो हर चीज़ में कोई नया चीज़ देखना चाहता है, यानी निकालना चाहता है कि कुदरत की ये कारीगरी जो है, इसके पीछे क्या राज है, इसके अंदर क्या फ़ायदे हैं, जिनके मफ़हूम को वो अपने साइंसी दिमाग से आश्कारा करता। और फिर वो अपनी जो उसने वो साइंटिफिक टेम्पर बनाया था, उससे जब वो किसी चीज़ की गहराई तक पहुंचता, फिर अपने साइंसी दिमाग से उसे समझने की कोशिश करता। साइंस के मैदान में इसका ये शायराना अंदाज इसकी ज़ाती ज़िंदगी में भी नुमाया है। न्यूटन अपनी बनाई हुई दुनिया में ही बसता था। इससे अक्सर अपने लिबास, रहन सहन, रहने सहने के ढंग और खाने पीने की सुध न रहती थी। कहते हैं कि न्यूटन इतना साइंस की दुनिया में डूबा हुआ था कि उससे खाना पीने की याद भी नहीं रहती थी। यहाँ कपड़े सीधे ढंग से पहनने का भी ख्याल नहीं रहता था। यानी उसका अपनी जिस्म की तरफ कोई तवज्जो नहीं था, बल्कि वो हर वक्त अपने बनाई हुई दुनिया, यानी साइंसी दुनिया में खोया हुआ नज़र आता था। वो कुछ न कुछ नया सोचता था और यानी कुछ नया ईजाद करना चाहता था या दरियाफ्त करना चाहता था। रियाजी की मशक़ों से न्यूटन का बुनियादी मकसद अपना जी बहलावा था। मैथमेटिक्स में जो भी उसने काम किया, वो अपने दिली तस्कीन, यानी अपनी सुकून कल्ब के लिए किया उसने। वो साइंस के तजर्बे महज अपनी तस्कीन के लिए करता था। इससे अपनी दरियाफ्त ईजाद शाया करने का शौक़ न था। साइंस में उसने जितने भी तजर्बे किए या तजुर्बा करने के बाद उसने जो कुछ भी दरियाफ्त किया या ईजाद किया, वो उसका शौकीन नहीं था। वो इन्हें अपनी मशहूरी नहीं चाहता था उसे, बल्कि वो महज अपनी कल्ब सुकून के लिए करता था। इसने अपने दोस्तों से कहा, मैं कुछ भी शाया नहीं करूँगा क्योंकि इससे जानकारों की तादाद में इजाफा होता है। वो अपने दोस्तों से कहता था कि मैं कुछ शाया करना नहीं चाहता हूँ क्योंकि इससे जो जानने वाले हैं, जानकार लोग हैं, उनकी तादाद में इजाफा होता जाता है। प्यारे बच्चों, आज हम इतना ही पढ़ेंगे। इंशाल्लाह कल सफ़ा नंबर 44 से आगे पढ़ेंगे। मुझे उम्मीद है कि आप इस सबक को आप खुद भी दोहराओगे और खूब ज़हन नशीन कर लोगे। शुक्रिया।